किसी ने खूब लिखा था कि तुम मुझे अच्छी माएँ दो, मैं तुझे अच्छी कौम दूंगा। पाकिस्तान में अब माएँ भी इस तरह की हैं, अपने बच्चों की परवरिश इस कदर करती हुई नजर आती हैं कि वो अपनी बेटियों को खुद फांसी की तरफ प्रमोट करते हुए नजर आती हैं। माशाअल्लाह सुबहान अल्लाह, मेरी बेटी फातिमा को लाइव टिकटॉक पर आते हुए अभी 1 महीना ही हुआ है और लाखों की तादाद में मेरी बेटी को लोगों ने पसंद करना शुरू कर दिया है। मेरी बेटी अक्सर औकात मुझे कहती है कि मम्मा मैं बहुत जल्द तरक्की की मनाजिल तय करूंगी। अब तो मेरी बेटी के चाहने वालों की तादाद में बेहद इजाफा होता नजर आता है। माशाल्लाह आज फिर मेरी बेटी ने बहुत खूबसूरत बाल स्ट्रेट करवाए हैं। ये देखिए कितने प्यारे प्यारे रेशमी बाल लग रहे हैं। मेरा शौहर मेरे खिलाफ हो चुका है, मेरे खानदान वाले मेरे खिलाफ हो चुके हैं, लेकिन मुझे अब कोई डर नहीं। माशाल्लाह सुबहान अल्लाह, मेरी बेटी फातिमा को लाइव टिकटॉक पर आते हुए अभी 1 महीना ही हुआ है और लाखों की तादाद में मेरी बेटी को लोगों ने पसंद करना शुरू कर दिया है और इस बात पर मेरी बेटी भी बहुत ज़्यादा खुश दिखाई देती है। और मेरी बेटी अक्सर औकात मुझे कहती है कि मम्मा मैं बहुत जल्द तरक्की की मनाजिल तय करूंगी और मेरे बहुत बड़े ख्वाब हैं, हम इस छोटे से घर को छोड़कर एक बहुत बड़े घर आलीशान बंगला नुमा घर में मुंतकिल हो जाएंगे। जो मेरी बेटी को एक शेर एक लाइन भेजेगा वो मेरी बेटी का और मेरा मोहसिन होगा और हम उसकी तस्वीरें अपने कमरे में आवेज़ा करेंगे और उसके साथ अपनी मोहब्बत का इजहार करेंगे। माशाल्लाह आज फिर संडे के दिन मेरी बेटी लाइव बैठी है और बहुत ज़्यादा खूबसूरत लग रही है। आज फिर जो लोग मेरी बेटी को लाइन भेज रहे हैं उसको पसंद कर रहे हैं। अब तो मेरी बेटी के चाहने वालों की तादाद में बेहद इजाफा होता नजर आता है और मैं इस बात पर बहुत ज़्यादा खुश हूँ और अल्लाह का शुक्र अदा करती हूँ कि मेरी बेटी को अब बहुत ज़्यादा लोग सपोर्ट कर रहे हैं और उसको पसंद कर रहे हैं। माशाल्लाह आज फिर मेरी बेटी ने बहुत खूबसूरत बाल स्ट्रेट करवाए हैं। ये देखिए कितने प्यारे प्यारे रेशमी बाल लग रहे हैं और अब बेटी मेरी जब लाइव आएगी तो बहुत ज़्यादा इसको लोग पसंद करेंगे और बहुत ज़्यादा ये खूबसूरत भी लगेगी। तो आप लोगों की हमेशा सपोर्ट जो है वो हमें चाहिए, आपने हमें बहुत ज़्यादा सपोर्ट करनी है। हाँ ठीक है, मेरा शौहर मेरे खिलाफ हो चुका है, मेरे ख़ानदान वाले मेरे खिलाफ हो चुके हैं, लेकिन मुझे अब कोई डर नहीं क्योंकि अल्लाह तबारक व तआला तो मेरे साथ है। अब मैं अपनी किस्मत को बदलूंगी, अब मैं अपनी तकदीर को बदलूंगी। नाज़रीन किराम, ये अल्फाज हैं एक ऐसी माँ के जो कि अपनी बेटी के बारे में तारुफ करवा रही है और कह रही है कि मेरी बेटी टिकटॉक पर लाइव आती है और वो जो कि बेहयाई को प्रमोट करते हुए बहुत बड़ी तरक्की की मनाजिल तय कर रही है। नाज़रीन किराम, मैं बात करने जा रहा हूँ पाकिस्तान के सूबा पंजाब के एक छोटे से गांव से ताल्लुक रखने वाली फातिमा की, जो कि अपने अकाउंट पर लाइव आती है, टिकटॉक बनाती है और लोग उसे लाखों करोड़ों की तादाद में पसंद करते हैं और फिर लाइव आने के दौरान फिर उसको बहुत सी पनिशमेंट भी दी जाती हैं जिसको वो एक्सेप्ट करती हैं। फिर वहाँ पर जब वो एक्सेप्ट करती हैं तो लोग उसको लाइन भेजते हैं, शेर भेजते हैं। अब आप भी सोचते होंगे कि लाइन का इसके साथ ताल्लुक है। जी लाइन तकरीबन एक लाइन जो है वो तकरीबन लाखों की तादाद में होता है। तो बात यह है कि अगर एक लड़की को घर बैठे हुए अपना दुपट्टा उतार कर एक दिन में 2 से 3 लाइन मिल जाए और वो अपना जिस्म थोड़ा सा दिखाकर इतना कुछ हासिल कर सकती है, तो फिर इस जैसी बेटी को डॉक्टर इंजीनियर बनने में मेरे ख्याल में जो कि कोई भी जरा भी इंटरेस्ट नहीं होगा, क्योंकि उसकी माँ उसकी परवरिश इस कदर कर रही है कि वो बेटी जो है वो इंजीनियर बनना नहीं चाहती, वो हाफिजा बनना नहीं चाहती, वो डॉक्टर बनना नहीं चाहती, क्योंकि उसकी वालिदा ये कह रही है कि मेरी बेटी जब लाइव आती है तो उसको लोग बहुत ज्यादा पसंद करते हैं। लेकिन नाज़रीन किराम, माएँ वो होती हैं जिन्होंने अपने बच्चों की परवरिश करनी होती है। माँ की आगोश में बच्चों की परवरिश मुयस्सर होती है और माँ ही एक ऐसी हस्ती है जिसने अपने बच्चों की इस तरह की तरबियत करनी है कि वो कल को बड़े होकर क्या बड़े फिलासफर बनते हैं, बड़े साइंसदान बनते हैं, बड़े डॉक्टर्स बनते हैं। नाज़रीन किराम, किसी ने खूब लिखा था कि तुम मुझे अच्छी माएँ दो, मैं तुझे अच्छी कौम दूंगा, लेकिन बदकिस्मती से पाकिस्तान में अब माएँ भी इस
طرح کی ہیں, اپنے بچوں کی پرورش اس قدر کرتی ہوئی نظر آتی ہیں کہ وہ اپنی بیٹیوں کو خود فحاشی کی طرف پرموٹ کرتے ہوئے نظر آتی ہیں. اب ان کی ایکسپیکٹیشن یہی ہے کہ ہماری بیٹی جب اکاؤنٹ بنائے گی اور ٹک ٹاک پر لائیو آئے گی, لوگ اس کو دیکھیں گے اور لاکھوں کی تعداد میں ہمیں فالوور ملیں گے. تو جی ناظرین کرام, اب اس فیملی کی جو کہ سنی گئی ہے, جو اپنی ایکسپیکٹیشن اپنے اوپر انہوں نے لگائی ہوئی تھی کہ شاید ہم بھی بہت جلد جو کہ یہ غربت کی لکیر چھوڑ کر, یہ مفلسی کی زندگی چھوڑ کر ایک امیر گھرانے میں سے تعلق ہمارا بھی ہوگا, ہم بڑے گھر میں جو کہ وہاں پر جو کہ شفٹ ہوں گے. تو ناظرین کرام, اب ان کی خواہش پوری ہو چکی ہے. فاطمہ کو لوگوں نے اب لاکھوں کروڑوں روپیہ دے دیا ہے اور اس نے اپنی ایک چھوٹی سی پسماندہ علاقے سے گزارنے والی لائف کو ترک کر دیا ہے. اب وہ ایک بہت بڑے گھر میں شفٹ ہو چکی ہیں. اور ناظرین کرام, ان ویڈیوز کے وائرل ہونے کے بعد بہت سے لوگ جو ہیں اس بات پر جو کہ اس ماں کو بھی تنقید کا نشانہ بنا رہے ہیں, اور بہت سے لوگ ایسے بھی کہہ رہے ہیں کہ پاکستان میں اب غربت نے اس قدر پنجے گاڑ دیے ہیں کہ لوگوں کو اب یہ نہیں پتا کہ ہم اپنا رزق کہاں سے کما رہے ہیں. اب صرف وہ ڈالر دیکھتے ہیں اپنے جو کہ گھر کے حالات کو ٹھیک کرنے کے لیے, وہ کسی قدر بھی جو کہ کوئی بھی اس طرح کا کام کرنا نظر آتے ہیں. لیکن ناظرین کرام, اب بدقسمتی سے یہ کہنا چاہوں گا کہ اب یہ جو پہلے ایک وقت تھا کہ کسی بھی شخص کو کوئی بھی ڈانس گانا یا پھر مجرا دیکھنے کے لیے وقت نکالنا پڑتا تھا اور اسے ایک جگہ سے دوسری جگہ جانے میں وقت لگتا تھا. اور ناظرین کرام, اس دور کے بڑے بڑے جو امیر زادے تھے وہ لوگوں کی بیٹیوں کو نچاتے تھے اور مجرے کرواتے تھے. لیکن تب ایسا بھی تھا کہ کہا جاتا تھا کہ فلاں محلے میں, لاہور کے فلاں علاقے میں ہیرا منڈی ہے. لیکن ناظرین کرام, میں بدقسمتی سے کہنا چاہوں گا کہ اب اس گیجٹ نے آپ کے گھر میں ہی ہیرا منڈی بنا دی ہے. اب آپ کے گھر میں ہی آپ کی بیٹیاں جو ہیں, جنہوں نے جو کہ اسلامی تعلیمات حاصل کر کے اسلام کے مطابق اپنی زندگی گزارنی تھی, اب وہ ٹک ٹاک جیسے اکاؤنٹ پر, فحاشی والے اکاؤنٹس پر جو کہ لائیو آتی ہیں اور فحاشی کا بازار سرگرم کرتی ہیں اور لاکھوں روپیہ کماتی ہیں. اب وہیں پر ایک بچی جو کہ اپنی لاکھوں روپیہ فیس لگا کر ڈاکٹر بنتی ہے, اس کی بڑی بڑی خواہشیں ہوتی ہیں, لیکن وہ اتنی زیادہ تعلیم حاصل کرنے کے بعد جب اس کو کہیں بھی وہ جاب کے لیے جاتی ہے تو اس کو فقط سیلری ملتی ہے 30 سے 35 ہزار. تو پھر آپ خود سوچیں کہ وہ بچی کس جانب جائے گی. ناظرین کرام, اب بدقسمتی سے ہمارا معاشرہ مغربی تہذیب کے لیے اس قدر جو کہ مغربی تہذیب ان کے اوپر پروان چڑھ چکی ہے, مغربی تہذیب نے اس قدر پنجے گاڑ دیے ہیں کہ اب مسلمان لڑکیوں کو ان کے ذہن و گمان میں اس طرح کے وسوسے ڈالے جاتے ہیں کہ اگر آپ جو کہ دوپٹہ اتاریں گی, آپ جو کہ اپنے آپ کو تھوڑا سا فیشنیبل دکھائی دیں گی, تو تب اسی میں ہی ترقی ہے. حالانکہ اس میں اسلام اس بات کی کسی قدر بھی اجازت نہیں دیتا. اسلام یہ نہیں کہتا کہ آپ اس قدر کریں. میں یہاں پر کہنا چاہوں گا کہ اس بیٹی کا بھی نام فاطمہ ہے, اور لیکن ایک بیٹی وہ بھی تھی جو سرور کونین حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کی بیٹی حضرت فاطمہ تھی. اس نے فرمایا تھا کہ میرا جنازہ رات کی تاریخی میں نکالنا کہ جب مجھے کوئی مرد نہ دیکھ سکے. ناظرین کرام, یہ ہمارا اسلام تھا, لیکن اب ہمارا معاشرہ کس جانب جاتا ہوا ہمیں دکھائی دیتا ہے. ناظرین کرام, میں آخر میں صرف یہی کہنا چاہوں گا کہ ہمارے پاکستان کی وہ نوجوان نسل جس نے مستقبل میں ہمارے پاکستان بننا تھا, لیکن بدقسمتی سے آج وہ مغربی تہذیب میں پروان چڑھ رہی ہے. اور ناظرین کرام, اس نسل کے اوپر مغربی تہذیب نے اپنے پنجے گاڑ دیے ہیں. آج یہ مختلف ایپس, ٹک ٹاک جیسی ایپ کی مدد سے فحاشی کا بازار سرگرم کر رہے ہیں اور ڈالروں کے چکر میں نہ صرف اپنی تہذیب و تمدن کو بھولتے جا رہے ہیں, اور وہ خود بھی ہمیں اسلام سے دور ہوتے دکھائی دیتے ہیں. اسی کے ساتھ اپنے میزبان میاں ارسلان کو دیجیے اجازت. اللہ نگہبان.